बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम उज़ैर हूँ। 25 जनवरी 2026 इतवार का दिन और अमेरिका ईरान जंग की टॉप ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खamenei के हवाले से खबरें चल रही थीं कि उनको टारगेट किया जाएगा और ईरान का धर्म तख्ता करने की कोशिशें हो रही हैं, रजीम चेंज ऑपरेशन और अमेरिका बड़ा हमला कर सकता है। तो वही हो चुका है जिसका डर था, जिसका खदशा था ईरान के सुप्रीम लीडर पर कातिलाना हमला, उसका खुफिया मंसूबा लीक हुआ है। अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखी जाएंगी। इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया जो है वो इस हवाले से क्या रिपोर्टिंग करता हुआ दिखाई दे रहा है, अमेरिका क्या करने जा रहा है और ट्रंप ने कश्तियां जलाकर रख दी हैं। इस हवाले से एक्सक्लूसिव खबरें हैं जो वन बाय वन आपके सामने रखी जाएंगी। और फिर वहीं पर दूसरी जानिब अमेरिका ने भी अपना कंट्रोल संभाल लिया है। ईरान के हवाले से क्या खबरें हैं, ये तमाम तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें, अपना फीडबैक ज़रूर दें। और ये फीडबैक जो है वो हमारे लिए बहुत अहमियत का हामिल है। आगे बढ़ते हैं जनाब। अमेरिका और इसराइल जो है वो मिलकर ईरान पर एक बड़ी स्ट्राइक की तैयारियां कर चुके हैं। इस वक्त मुकम्मल तौर पर अमेरिका के अंदर, इसराइल में अमेरिका के जितने भी मिलिट्री फौजी अड्डे हैं मिडल ईस्ट में, वो मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट के ऊपर है कि पहले फेज में इसराइल की जानिब से F-35 फाइटर जेट्स जो हैं वो ईरान के ऊपर हमला करेंगे, बमबारी करेंगे। ईरान के डिफेंस सिस्टम जो है उसको मुकम्मल तौर पर नकारा बनाया जाएगा। ये प्लान है जिसका एक अहम तरीन मीटिंग के अंदर जो है वो जिक्र भी हुआ है अमेरिका और इसराइल के दरमियान। और फिर उसके बाद जो है अमेरिका अपने टोमाहॉक मिसाइल समुद्रों के जरिए, उनकी नेवल फोर्सेस जो है उनके जरिए ईरान पर एक बहुत बड़ा हमला करेंगी और क्रूज मिसाइलों का इस्तेमाल होगा। और वो जो मिसाइल हैं वो हज़ारों किलोमीटर दूर तक अपने टारगेट को निशाना बना सकते हैं। बड़ी अहम तरीन ये खबरें जो है मिडल ईस्ट से आ रही हैं। और फिर वहीं पर जो अब तक की बड़ी खबरें हैं ज़रा वो भी आप सुन लें कि यूएई, जॉर्डन एंड यूके will provide logistical and intelligence support to the US Army in the event of an attack on Iran, according to Israel Hayom। इसराइल का जो अखबार है होम अखबार, उसकी उनके मुताबिक यूएई, जॉर्डन और यूके ये अमेरिका को इंटेलिजेंस सपोर्ट भी देंगे, लॉजिस्टिकली सपोर्ट भी देंगे ईरान पर हमला करने के हवाले से। एक ये जनाब खबर आ रही है कि ये तीनों ममालिक जो हैं वो अमेरिका की ईरान पर हमला करने के हवाले से मदद करेंगे। दूसरी जानिब अमेरिका ने भी अपने जो 4 टाइफून फाइटर जेट्स जो हैं वो कतर में अल उदैद एयरबेस जो है वहां पर डिप्लॉय कर दिए हैं और उनके साथ मिसाइल भी हैं, यानी कि मिसाइलों से लेस ये फाइटर जेट्स ईरान पर हमला करने के हवाले से बरतानिया की जानिब से कतर पर डिप्लॉय कर दिए गए हैं, जो कि बड़ी ही गंभीर सूरत हाल की जानिब जो है वो इशारा करती है कि इस वक्त मुकम्मल तौर पर तैयारियां हो गई हैं। ईरान का मुहासरा हो चुका है। अमेरिका ने पहले F-35 फाइटर जेट्स इसराइल को दिए, अब वो इसराइल जो है इनके जरिए ईरान पर बमबारी करने जा रहा है। अब कौन कौन से टारगेट्स जो हैं वो इनकी जानिब से लॉक किया गए हैं। तल अवीव हैज आस्क्ड द यूनाइटेड स्टेट्स टू टारगेट गवर्नमेंटल एंड मिलिट्री साइट्स ऑफ द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान, यानी कि तल अवीव की जानिब से ईरान से कहा गया कि वो हुकूमती इमारतें जो हैं उनको टारगेट बनाए और मिलिट्री साइट्स जो हैं उनको तबाह किया जाए अमेरिका की जानिब से, यानी कि IRGC के हेडक्वार्टर को निशाना बनाया जाएगा। गवर्नमेंटल यानी कि उनके हुकूमत, ये बड़ी अहम बात है कि उनका धर्म तख्ता करना है, तख्ता लुटना है और रजीम चेंज ऑपरेशन करना है। तो वहाँ पर टारगेट्स किए जाएं जहाँ पर अमेरिका और इसराइल जो है उनके मफादात जुड़े हुए हैं। तो लिहाजा टारगेट्स भी लॉक हो चुके हैं। हर तरह से ईरान का मुहासरा भी कर लिया गया है। समंदरों में अमेरिका की जो नेवल फोर्सेज हैं वो मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट के ऊपर खड़ी हुई हैं। तो वहीं पर दूसरी जानिब जेरेड कुशनर और विटकॉफ, उनकी तरफ से भी जो है वो ग्रीन सिग्नल दिया गया, जो ट्रंप के एडवाइजर्स हैं, कि आप ईरान के ऊपर अटैक कर दें। तो ये वाइस प्रेसिडेंट हैं अमेरिका के, उन्होंने भी ईरान पर मिलिट्री ऑपरेशन के हक में अपना वोट दे दिया है कि ईरान के ऊपर मिलिट्री ऑपरेशन किया जाए, फौरी तौर पर मिलिट्री ऑपरेशन हो। और अमेरिका जब भी अपना हाथ डालता है किसी मुल्क के ऊपर तो वो पूरी तैयारी के साथ डालता है। आपने इसको बड़े गौर से समझना है कि अमेरिका जो है वो पूरी इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन के साथ, पूरी कैलकुलेशंस के साथ, क्योंकि वो सुपर पावर है, उसको अंदाजा है कि अगर ये हमारा मिलिट्री ऑपरेशन जो है फेल हो गया तो सुपर पावर का जो टैग है वो हमारे हाथ से निकल जाएगा।
تو پھر چائنا یا رشیا ٹیک اوور کر لیں گے. تو امریکہ کی یہ سروائیول کی جنگ ہے جس کو لے کر اس نے اسرائیل کو بھی پروٹیکٹ کرنا ہے, اس نے اپنے آپ کو بھی پروٹیکٹ کرنا ہے, اور ایران کے اندر رجیم چینج آپریشن بھی کرنا ہے. تو ایک جناب انہوں نے پوری تیاری کر لی ہے. تو وہیں پر دوسری جانب ایران کی جو IRGC کا میڈیا ہے ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہم نے امریکہ کے جو USS ابراہم لنکن جو بحری بیڑے ہیں ان کو وارننگز جاری کر دی ہیں کہ اگر کسی بھی طرح سے ان بحری بیڑوں سے ہمارے اوپر ٹوماہاک میزائل یا کروز میزائلوں کا استعمال ہوا تو ہم ان بحری بیڑوں کو اپنے ہائپر سونک میزائلوں کے ذریعے ڈبونے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور ہم ان کو تباہ کر دیں گے. یہ بہت بڑی وارننگ ہے ایران کی جانب سے, بہت بڑی دھمکی ہے کہ ہم ان کی ہائپر سونک میزائل, یعنی کہ ایران کو ہائپر سونک میزائل کس سے دیے, رشیا کی جانب سے دیے گئے, یہ چائنا کی طرف سے دیے گئے. چائنا نے بہت بڑی ملٹری سپورٹ جو ہے وہ پچھلے کچھ گھنٹوں کے اندر ایران کی ہے, جس میں ان کے 12 سے 16 ملٹری ایئر کرافٹ جو کیریئرز ہیں چائنا کے وہ ایران گئے ہیں, اور رشیا کی جانب سے بھی اسکندر میزائل جو ہیں وہ دیے گئے. پھر ہائپر سونک میزائلوں کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ایران کہہ رہا ہے کہ ہم ان کو تباہ کریں گے, ہم ان کو ڈبو کر رکھ دیں گے, جس کے بعد اس خطے کے اندر جو ہے مزید غیر معمولی کی صورتحال جو ہے وہ کریٹ ہوتی ہوئی جناب دکھائی دے رہی ہے. تو ڈیفینیٹلی اب امریکہ جو ہے اس کا سب سے بڑا ٹارگٹ یہ نہیں ہے کہ اس نے ایران کے اندر حملہ کرنا ہے, اس کا سب سے بڑا ٹارگٹ ہے کہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی جو ہے ان کو حملہ نشانہ بنانا ہے, ان کو جان سے مارنا ہے یا ان کو راستے سے ہٹانا ہے. تو ان پر قاتلانہ حملے کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں. ایک خفیہ منصوبہ انٹرنیشنل میڈیا کی جانب سے جناب سامنے آیا ہے, یہ جیروسلم پوسٹ کی جانب سے بھی رپورٹ کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ اسرائیل نیوز, ورلڈ اسرائیل نیوز جو ہے وہ بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے. اب جیروسلم پوسٹ اس پر کیا لکھتا ہے, میں ہو ان کے الفاظ آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں کہ ایران's آیت اللہ خامنائی moves to underground bunker amid fears of US strike رپورٹس, یعنی کہ ایران کے سپریم لیڈر جو ہیں وہ زیر زمین بنکرز میں خفیہ مقام پر منتقل ہو گئے ہیں, وہ محفوظ مقام پر چلے گئے ہیں, کیونکہ امریکہ جو ہے وہ کسی بھی وقت ان پر ایک بہت بڑی سٹرائک کر سکتا ہے اور ان کی جان کو خطرہ ہے. یہ اسرائیل کی جانب سے رپورٹ کیا جا رہا ہے. یہ کوئی ویسٹرن میڈیا, کوئی یورپ کا میڈیا, کوئی ایران کا میڈیا یا پھر مڈل ایسٹ کا میڈیا رپورٹ نہیں کر رہا, بلکہ اسرائیل کا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے جنہوں نے ایران پر حملہ کرنا ہے. According to the Iranian opposition outlet Masood Khamenei, the Ayatollah third son has taken over management of the supreme leader's day-to-day responsibilities. یعنی کہ جو آیت اللہ کے تیسرے بیٹے ہیں ان کو کچھ مینجمنٹ کی رسپانسبلٹیز دی گئی ہیں کہ آپ حکومت کو اس طرح سے چلانا ہے, آپ نے ان کو ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں. ظاہرہ آیت اللہ خامنائی جو ہیں وہ اس وقت محفوظ مقام پر ہیں, بنکرز کے اندر ہیں, پہاڑوں کے نیچے, غاروں کے نیچے جو محفوظ مقام پر ہیں ان کو وہاں پر شفٹ کیا گیا تاکہ ان کی جان بچائی جا سکے. اور ایران کے پارلیمنٹ میں ایران کی IRGC کی جانب سے کہا گیا کہ اگر ہمارے سپریم لیڈر کو کچھ ہوا یا ان کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی تو ہم پھر فل سکیل وار چھیڑ دیں گے. یعنی کہ ایران کی جانب سے بھی کہا جا رہا ہے کہ پھر وہ ایٹمی حملہ کر دیں گے, ایٹمی صلاحیت حاصل کریں گے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ جو لبنان بیروت کے اندر بھی امریکہ نے بم استعمال کیا, اس سے بھی زیادہ خطرناک بم جو ہے امریکہ کے پاس موجود ہیں, اور امریکہ کے پاس ایسے بمز ہیں جو 100 میٹر نیچے گہرائی تک زیر زمین ٹارگٹ کو نشانہ بنا سکتے ہیں جناب. تو پھر آیت اللہ خامنائی کو بھی وہ ٹارگٹ کر سکتے ہیں. یہ زیر زمین جو بنکرز ہیں وہاں تک امریکہ کے بامز جو ہیں وہ جناب پہنچ سکتے ہیں, لیکن ان کو محفوظ مقام پر منتقل کیا جا رہا ہے اور دیگر ان کی لوکیشنز جو ہیں وہ تبدیل کی جا رہی ہیں. اور پچھلی جو جنگ تھی اس میں بھی پوری کوشش ہوئی تھی کہ ان کو ٹارگٹ کیا جائے, لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ٹویٹ بھی آیا تھا کہ وی نو دا ایگزیکٹ لوکیشن آف آیت اللہ خامنائی, کہ ہم ان کی ایگزیکٹ لوکیشن کو جانتے ہیں لیکن ابھی ہم ان کو ٹارگٹ نہیں کریں گے. تو اب تو مکمل پلان بنایا جا چکا ہے کہ ان کو راستے سے جناب ہٹانا ہے. تو بڑی اس وقت یہ جو ہے وہ خوفناک قسم کا منظرنامہ مشرق وسطیٰ میں بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اگلے 24 گھنٹے اس حوالے سے بہت امپورٹنٹ اور بہت کروشل تشویشناک جو ہیں وہ بھی بتائے جا رہے ہیں, اور ان تینوں ممالک کی جو فوجیں ہیں وہ بھی اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ پر ہیں. اب تک کے لیے تئیں اپنا خیال رکھیے گا, اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.